खुदावंद के कलाम में से अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए देखेंगे रोज़ा के ताल्लुक से। और मत्ती रसूल की इंजील उसके 6 बाब में से 6 बाब और उसकी 16 से 18 आयत कलाम खुदा में मरकूम है। और जब तुम रोज़ा रखो तो रयाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोज़ादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। खुदा उनके कलाम के पढ़े और सुने में उसकी खास बरकत हो। खुदावंद के कलाम में से आज ये जो कलाम का हिस्सा हमने अपनी हिदायत के लिए पढ़ा, ये खुदावंद यीशु के पहाड़ी वाज का हिस्सा है। खुदावंद यीशु ने बपतिस्मा लिया, बपतिस्मा लेने के बाद लिखा है कि रूह उनको कहां पर ले गया? बियाबान में ले गया। अब बियाबान में से आने के बाद उन्होंने अपनी खिदमत का आगाज किया और मुख्तलिफ जगहों पर उन्होंने कलाम सुनाना किया, मौजज़े करना शुरू किए हैं। और मौजज़े करने के बाद एक भीड़ जो है वो उनके पीछे आना शुरू हो गई है। अब जब भीड़ उनके पीछे है तो लिखा है कि वो पहाड़ पर जाकर उनको क्या करना शुरू कर देते हैं, उनको तालीम देना शुरू करते हैं, उनकी इस्लाह करना शुरू करते हैं। अब तालीम जो दे रहे हैं, अब पहाड़ी का वाज जो है इसको यीशु मसीह की खिदमत का मंशूर भी कहा जाता है। ये आइन है यीशु की खिदमत के। अब ये जो कलाम का विर्द जो हमने आज पढ़ा है खुदा के कलाम में से, ये उसी पहाड़ी के वाज का हिस्सा है। अब ये 6 बाब से शुरू हो जाता है और 6 बाब के अंदर खुदावंद बात किन से कर रहे हैं? ऑडियंस कौन है? ऑडियंस जो मिली जुड़ी भीड़ है। खुदावंद ने जो खिदमत की है, जो दीगर जगहों पर कलाम की मुनादी की है, मौजज़ात किए हैं, अब वो जो यहूदी सुन रहे थे खुदावंद को, उन्होंने यीशु की पैरवी करना शुरू कर दिया है, यीशु के पीछे आना शुरू कर दिया है। कौन ऑडियंस हुई? यहूदी। हालेलुया। अब यहूदियों को यीशु तालीम दे रहे हैं। और अगर आप 6 बाब के पहले हिस्से को देखेंगे तो पहले दुआ की बाबत यीशु ने तालीम दी है। किसकी बाबत? दुआ की बाबत तालीम दी है। अब दुआ की बाबत कहा, जब तुम दुआ करो अपनी कोठरी में जाओ और अपने बाप को जो कहां पर है, पोशीदगी में है, उसको देखो और वो तुम्हें बदला देगा। हालेलुया। अब इसके बाद जो है खैरात की बात हो रही है। खैरात जब करो, लोगों की हेल्प करो, तो अपने राष्ट्रबाजी के काम दिखाने के लिए ढंढोरा ना पीटते रहो, बल्कि जब तुम्हारा दायां हाथ किसी की हेल्प करे तो तुम्हारे बाएं को पता ना चले, इस सबब से कि तुम अपने खुदावंद के लिए कर रहे हो। तो बदला कौन देगा? खुदा बदला देगा। तुम किसी की हेल्प करते हो तो कौन बदला देगा? अब यीशु मसीह ने 6 बाब के अंदर मुकम्मल तौर पर इन दोनों चीजों की तालीम दी है। और ये यहूदियों की इबादत की जो मशक है, ये उसका हिस्सा है। और लिखा है, जब तुम दुआ करो, और जब तुम दुआ करो, और फिर इसके बाद है, और जब तुम खैरात दो, किसी की हेल्प करो, तो खुदा एक्सपेक्ट करता है कि आप हेल्प करें लोगों की। खुदा एक्सपेक्ट करता है कि आप दुआ करें। ये जो कलाम का हिस्सा हमने पढ़ा है, इसको देखें तो यहां पर अगर नहीं लिखा और अगर तुम रोजा रखो, यहां पर खुदावंद ने क्या कहा है? और जब तुम रोजा रखो। अगर नहीं लिखा, क्या लिखा है? और जब तुम रोजा रखो। खुदा चाहता है कि आप रोजा रखें, जैसे खुदा चाहता है कि आप दुआ करें, जैसे खुदा चाहता है कि आप कलाम का मुताला करें, वैसे खुदा चाहता है कि आप रोजा रखें। खुदा एक्सपेक्ट करता है। खुदा के पास
यूहन्ना इस्तबागी के शागिर्द आते हैं और कहते हैं कि हम रोजा रखते हैं, फरीसी भी रोजा रखते हैं, लेकिन तेरे शागिर्द क्यों नहीं रोजा रखते? तो यीशु मसीह ने उनको कहा, जब तक दुल्हा इनके साथ है तब तक ये रोजा नहीं रखेंगे, लेकिन जब दुल्हा इनसे जुदा कर लिया जाएगा तब ये रोजा रखेंगे। तो खुदा चाहता है कि आप रोजा रखें, ये आपकी इबादत का हिस्सा है। असी समटाइम शायद लेंट सीजन का वेट कर रहे हैं, लेकिन खुदा तो चाहता है कि आप रोजा रखें। हालेलुया। और कई लोग आंदा ना शशो पंज च हुंदे ने कि रोजा साडे ते शायद वाजिब है कि नहीं है, रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए। और हम कभी कभार जब जाते हैं लोगों से मिलते हैं तो वो कहते हैं कि रोजा रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए। भाई रखना चाहिए, खुदा का कलाम क्या कह रहा है। आप किसके पैरोकार हैं? अब मसीही जो मसीह के मानने वाले हैं, आमीन आमीन। अब मसीह की तालीम क्या है? और जब तुम रोजा रखो, वो चाहता है कि आप रोजा रखें। हालेलुया। अब रोजा जो है जरूरी है आपके लिए, जैसे दुआ जरूरी है। हमने दुआ की बाबत सीखा, आमीन, याद है किसी को? दुआ जरूरी है ना, इसी तौर पर रोजा भी जरूरी है और रोजा रखना जरूरी है। अब रोजे के मानी जो हैं, ये फारसी जो उर्दू के अंदर जो रोजा हम बार बार इसको सीख रहे हैं, फारसी जुबान के रो और जा से आया है। अब रो का मतलब है तरफ और जा का मतलब है तकलीफ, मुसीबत। तो रोजा का मतलब हो गया तकलीफ और मुसीबत की जानिब, और इसके मुख्तलिफ मानी भी हैं। इब्रानी के अंदर इसको सोम कहते हैं और यूनानी के अंदर इसको नेस्तिया बोलते हैं, जो कि नै और एस्तिया से निकला है। इसका मतलब है कुछ ना खाना, नॉट टू ईट। नै का मतलब है नॉट और एस्तिया का मतलब है खाना ना खाना, खुराक से इज्तनाब करना। अब रोजा का मतलब है अपनी जान को, अगर आप अल्टीमेटली देखेंगे जो मुख्तलिफ अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, उन अल्फाज के अंदर मुख्तलिफ जो है वो मानी है रोजा के। रोजा का मतलब है अपनी जान को दुख देना, रजा कराना तौर पर खुद अपनी खुराक को छोड़ना और खुदावंद के लिए क्या करना? रोजा रखना खुदावंद के लिए। अब सम टाइम इंज हुंदा है कि वो साडे चो बहुत सारे लोग ने, उन्होंने लगता है कि रोजा असी खुदा नूं तब्दील करने वास्ते रख रहे हैं। मेरे बहनों भाई, खुदा को तब्दील होने की जरूरत नहीं है। आप रोजा रखते हैं अपने आप को तब्दील करने के लिए, ताकि आप खुदा के कलाम के मुताबिक अपने आप को ढाल सकें। जो चीजें आपको बरगश्ता कर देती हैं खुदा के कलाम में से, आप उन चीजों को अपनी जिंदगी में से निकाल दें, दुनियादारी को अपनी जिंदगी में से निकाल दें और खुदा के कलाम को मौका देना शुरू कर दें। यह रोजे का मकसद होता है। हालेलुया। अब रोजा तुसी खुदा नूं चेंज कर, खुदा को तब्दील होने की जरूरत नहीं है, आपको तब्दील होने की जरूरत है, और इसलिए आप रोजा रखते हैं। पहली गल तो सीख ली थी, रोजा साडे लिए खुदावंद यीशु ने क्या कहा है, और जब तुम, तो ये तो फर्ज हो गया है। खुदा चाहता है कि आप रोजा रखें। हालेलुया। अब रोजा हम किसके लिए रखते हैं? खुदा के लिए रोजा रख रहे हैं। किसके लिए रोजा रख रहे हैं? अपने लिए रोजा रखते हैं। आमीन। और अपने लिए रोजा जब रखते हैं, और सम टाइम लोगों का जो ज़हन हुंदा है ना, वो हुंदा है कि भुख हड़ताल रोजा है, और कुछ साडे भैन भरा जो ने वो डाइटिंग वास्ते रोजा रखते हैं। ये रोजा डाइटिंग के लिए नहीं है कि चलो वेट घटा लेने रोजा रख लेने। अगर आपने इस कॉन्सेप्ट से रोजा रखा है तो उसके तो मानी फोत हो गए। आप रोजा खुदा की रूहानी बरकत की तलाश के लिए रखते हैं, खुदा से मुलाकात के लिए रोजा रखते हैं। और रोजा रखने का जो मकसद होता है कि खुदावंद मेरी खुराक इंपॉर्टेंट नहीं है, मेरी जो सोशल एक्टिविटीज इंपॉर्टेंट नहीं है, मेरे रिश्तेदार इंपॉर्टेंट नहीं है, मेरे तमाम ताल्लुक वाले जो है इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि तेरी हजूरी इंपॉर्टेंट है, तेरी मामूरी इंपॉर्टेंट है।
मैं तेरे लिए अपने आप को वक्फ करना हूं, साइड पे करना हूं, तमाम चीजों को बाला ताक रखते हुए तुझे देख रहा हूं, तुझे तक रहा हूं। तेरी हजूरी इंपॉर्टेंट है, तेरा चेहरा इंपॉर्टेंट है। और ये आप रोजे में करते हैं। भूख खाली रोटी छाड़ देना रोजा नहीं है, बल्कि खुदा की हजूरी में वक्त गुजारना इंपॉर्टेंट है। खुदा की हजूरी में बैठ जाना, दुआएं करते रहना, ये इंपॉर्टेंट है। और पोशीदगी में जाकर खुदा को तकना, हालेलुया, ये इंपॉर्टेंट है। अगर आप रोजे के अंदर हैं और दुआ नहीं कर रहे, और रोजा नहीं हो सकता। रोजा जो है वो रजा कराना तौर पर खुदा के लिए अपने आप को वक्फ कर देना है। आमीन। अगर खुदा के लिए रोजा रख लेता है तो सारे काम वही करी जा रहे हो जो नॉर्मल कर दे हो, तो फिर रोजा रखने का फायदा नहीं हो, हड़ताल है, भुख हड़ताल है, कोई फायदा नहीं है। अगर आप वैसे ही दोस्तों में घूम रहे हैं, अगर आप वैसे ही अपनी एक्टिविटीज कर रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, मोबाइल चला रहे हैं और दीगर चीजें कर रहे हैं, तो वो भूख हड़ताल हो सकती है मेरे बहनों भाई, रोजा नहीं हो सकता। आमीन। तो रोजा क्या है? रोजा अपने आप को वक्फ करना खुदा के लिए, हालेलुया, अपने आप को देना है खुदा के लिए, अपने बदन की कुर्बानी चढ़ाना है, अपनी भूख की कुर्बानी चढ़ाना है। हम जब खाना खाते हैं ना, तो वो जो खाना हमारे स्टमक में जाता है, तो हमारा माइंड जो है वो हमें लगता है कि हाँ बस खाना खा लेता, फ्री, यहां से इजी हो गया। ऐसा नहीं होता। अगर आप साइंटिफिकली देखेंगे तो आपका जो माइंड है वो आपके स्टमक के साथ इंगेज्ड है। तो जब आप खाना खा लेते हैं तो अगले कुछ घंटे, 4-5 घंटे जो है, आपका माइंड जो है वो आपके स्टमक के अंदर डाइजेशन का काम कर रहा होता है। मुख्तलिफ गैसेस जो हैं वो आपके जो खाना आपने अपने बदन के अंदर उतारा है उसको डाइजेस्ट कर रहे होते हैं, डिल्यूट कर रहे होते हैं। तो ਜਦੋਂ कोई है ही नहीं है बदन दे विच कोई चीज, तो आपका माइंड 100% कहां पर लगा होगा? आप पूरे तौर से खुदावंद को जो है तक रहे होंगे, आप पूरे तौर से खुदावंद के तालिब हो जाएंगे। आप अपने पूरे दिल से, अपनी पूरी जान और अपने पूरे बदन से किसके मुश्ताक हो जाएंगे? तो जब आप रोजा रखते हैं, जब आप फाका कर रहे होते हैं खुदावंद के लिए, तो आप पूरे दिल से, पूरे दिमाग से, जहन से किसके तलबगार हुए होते हैं? खुदावंद के। हालेलुया। क्योंकि खुदावंद के मुश्ताक है। और आप रोजा भी इसलिए रखते हैं, खुदावंद से कहते हैं खुदावंद मेरी चीजें इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि कौन इंपॉर्टेंट है? तू इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। और कलाम में लिखा भी है, खुदावंद यीशु ने फरमाया, अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से किससे मोहब्बत रख? खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख। तो हम जब ये रोजा रख रहे होते हैं तो हम क्या सिंबॉलिकली कह रहे होते हैं खुदा से कि खुदावंद मेरी चीजें इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि तू इंपॉर्टेंट है। हालेलुया। और यही रोजा है। आमीन। अहबार की किताब के अंदर 16 बाब में लिखा है कि खुदा ने अपनी कौम को हुक्म दिया कि योमे कफारा के दिन वो क्या रखें? रोजा रखें। खुदा हुक्म दे रहा है, शाम से शाम तक वो रोजा रखे। अहबार 16 बाब के अंदर लिखा है कि वो शाम से शाम तक रोजा रखें, तौबा करें, गिरयाजारी करें, और जो रोजा नहीं रखेगा उसको कौम से काट दिया जाएगा। खुदा इस तौर पर चाहता है कि आप रोजा रखें। खुदा अपनी कौम से कह रहा है कि रोजा रखे, और अगर जो रोजा नहीं रखेगा उनको हुक्म दिया गया रोजा रख के तकें किसे? तौबा करें, अपने गुनाहों पर पशेमान हो, सोचें अपनी बाबत, गिरयाजारी करें मेरे हजूर में। अब योमे कफारा के दिन जो सरदार काहिन है वो कौम के गुनाहों का फिदिया लेकर खुदा की हजूरी में जाया करता था और खुदा के पाक तरीन मकाम में कौम के गुनाहों का फिदिया देता था। अब जब काहिन जो है फिदिया देने जा रहा है तो कौम क्या पीछे करे? क्या करे? रोजा रखे। हालेलुया। रोजा रखे ताकि खुदा उनके गुनाहों को क्या करे? बाज़ औक़ात हम जो है वो रोजा भूख हड़ताल के चक्कर च रखने हैं।
اگر روزہ رکھ کے بھی وہی کام کرنے نے تو کوئی روزہ رکھنے کا فائدہ نہیں، بلکہ اپنی گناہوں کے لیے، اپنی تمام برائیوں کے لیے خداوند کے حضور میں ندامت چاہیں، توبہ کریں، اور توبہ کر کے خداوند سے دعا کریں کہ خداوند میرے گھر کو، میرے گھرانے کو معاف کر۔ آمین۔ روزہ رکھنے کے فائدے بھی ہیں۔ روزہ رکھنے سے آپ کی روح مضبوط ہو جاتی ہے۔ بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ ساری زندگی تے کھانیاں نے کنٹرول کیتا ہوتا ہے، ساری زندگی تے مختلف چیزوں نے کنٹرول کیا ہوتا ہے، شاید گانیاں نے کنٹرول کیا ہوتا ہے، موویز نے کنٹرول کیا ہوتا ہے، لیکن جب آپ روزہ رکھ لیتے ہیں تو آپ اپنے جسم سے اپنا کنٹرول لے کر اپنی روح کو کنٹرول دے رہے ہوتے ہیں۔ جب روح کو کنٹرول دیتے ہیں تو پھر آپ کی عادات آپ کو کنٹرول نہیں کرتی، آپ کا جسم آپ کو کنٹرول نہیں کرتا، آپ کی بھوک بھی آپ کو کنٹرول نہیں کرتی، پھر خدا کا روح آپ کو کنٹرول کرتا ہے۔ ہاللویا۔ دوسری بات جو یہ ہے، نہ صرف بدن بلکہ فکر و سوچ کی صفائی ہو جاتی ہے۔ ایک تو کھانا کھا کھا کے انہیں زیادہ بنائے ہوندے نے، پہاڑ بنائے ہوندے نے کہ وہ کدی بھی نہیں فریش ہوندا ساڈا بدن۔ ریزن کیونکہ پہلا ابھی ختم نہیں ہوا، دوسرا شروع ہو رہا ہوتا ہے کھانا، تو آپ کا بدن جو ہے وہ صاف ہو رہا ہوتا ہے، اور خالی بدن نہیں صاف ہو رہا ہوتا، آپ کا دماغ بھی صاف ہو رہا ہوتا ہے۔ جب آپ دنیا کی فکروں سے پرے، دنیا کی چیزوں سے پرے، اور تمام جو پریشانیاں ان سے پرے خداوند کی حضوری میں وقت گزارتے ہیں، تو آپ کی سوچیں، فکریں بھی فلٹر ہونا شروع ہو جاتی ہیں، صاف ہونا شروع ہو جاتی ہیں، پاک ہونا شروع ہو جاتی ہیں، کیونکہ آپ کیا کرتے ہیں؟ روزہ رکھ رہے ہیں، اپنے آپ کو وقف کر رہے ہیں، سائڈ پہ کر رہے ہیں۔ نارملی ہوتا کیا ہے، ہماری دن کے روٹین، ہمارے تمام روٹین جو ہیں وہ سیم ہی ہوتے ہیں، موسٹلی سیم ہوتے ہیں، لیکن جب آپ روزہ رکھ رہے ہیں تو آپ ان ساری چیزوں کو بریک کر کے خداوند کو پیروی کر رہے ہوتے ہیں، خداوند کو موقع دے رہے ہوتے ہیں۔ آمین۔ خداوند یسوع یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ خالی روٹی امپورٹنٹ نہیں ہے، جو روٹی سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے وہ خدا کا کلام ہے۔ تو جب آپ روزہ رکھتے ہیں، خدا کے کلام کا مطالعہ کرتے ہیں، تو آپ کی سوچیں بھی تبدیل ہونا شروع ہو جاتی ہیں، آپ کا مائنڈ فریش ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور خدا آپ کے مائنڈ کو تبدیل کر دیتا ہے۔ ہاللویا۔ روزہ اس لیے بھی ضروری ہے۔ روزے کا تیسرا جو فائدہ ہے، عیسیٰ نبی نے فرمایا ہے، دعا اور نیکی۔ اب جب روزہ رکھنا ہے تو اپنی روٹی کن کو کھلانی ہے؟ بھوکوں کو کھلانی ہے۔ معذرت دے نال ساڈے کول تھوڑے پیسے آ جان، اسی کہنے ساری بھوکے نے، اسی کنوں روٹی کھوائیے، ہمارا مزاج چینج ہو جاتا ہے۔ اور ایسا روزہ خدا کو پسند ہے۔ کن کی مدد کرنا؟ مظلوموں کی مدد کرنا، بھوکوں کو کھانا کھلانا، اور یہ روزہ خدا کو پسند ہے۔ اب جو روزہ رکھنے سے ہمیں جو روحانی فائدے ہوتے ہیں، اور یہ آپ ہم سمیت سبوں کے لیے ہے، آپ کی دعا میں تاثیر آ جاتی ہے، آپ کی دعا جو ہے اس میں قدرت آ جاتی ہے۔ خدا آپ کو، اب بعض اوقات ہوتا یہ میرا پرسنل تجربہ ہے، کچھ دعائیں ایسی ہوتی ہیں جو سنی نہیں جاتی، لیکن جو روزہ رکھ کے دعا آپ کرتے ہیں تو مافوق الفطرت کام ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ بائبل مقدس کے اندر دیکھیں تو آسر کی بابت جو آپ نے دیکھا ہے، آسر جو ہے جب وہ روزہ رکھتے ہیں تو اس کی قوم مرنے والی ہے، لیکن جب وہ روزہ رکھتے ہیں تو خدا مداخلت کرتا ہے، اور جب خدا مداخلت کرتا ہے تو جو مارنے والے تھے ان کو خود موت آ جاتی ہے، اور خدا کے لوگ جو ہیں وہ نکل جاتے ہیں۔ بھائی اگر یاد ہو تو یونا نبی جو ہیں وہ نینوا میں جا کر منادی کرتے ہیں کہ خدا تمہارے شہر کو کیا کر دے گا؟ تباہ کر دے گا، تہتیک کر دے گا۔ اور لکھا ہے کہ انہوں نے اپنے کپڑے پھاڑے، اپنے سر پر خاک ڈالی، اور انہوں نے کیا کرنا شروع کر دیا؟ روزہ رکھ لیا، اور روزہ رکھ کے خدا کے حضور میں توبہ کی، اور جب توبہ کی ہے انہوں نے تو خدا نے جو پلان تھا اس کا خدا کا کہ ان کو تباہ کر دینا ہے، خدا اپنا پلان تبدیل کرتا ہے۔ لیکن وہ غیر قوم جو ہیں وہ جب روزہ رکھتے ہیں، خدا کے حضور میں گریہ زاری کرتے ہیں، تو خدا ان کی تباہی کو ٹال دیتا ہے۔ کس سبب سے؟ خدا کے طالب ہو گئے ہیں،
اپنے پورے بدن سے، اپنے پورے دل سے، اپنی پوری جان سے خداوند کو تک رہے ہیں، اور جب خداوند کو تک رہے ہیں اور خدا ان کی دعا کو سن رہا ہے، اور جب سنا ہے تو خدا ان کی ہلاکت سے ان کو راستے میں لے آتا ہے، ان کی ہلاکت سے ان کو زندگی میں لے آتا ہے۔ ہاللویا۔ وہ اور بھی کئی لوگ ہیں، دانیل نے روزہ رکھا، جب اس کی دعا کا جواب نہیں مل رہا تھا تو اس نے کیا کرنا شروع کر دیا؟ روزہ رکھنا شروع کر دیا۔ اب جب روزہ رکھا ہے اس نے تو فرشتہ اس کی دعا کا جواب لے کے آتا ہے۔ آمین۔ تو جب آپ دعا کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، نارمل ہے، لیکن جب آپ روزہ رکھ لیتے ہیں ساتھ میں تو مافوق الفطرت کام ہونا شروع ہو جاتے ہیں، ناممکن کام ممکن ہونا شروع ہو جاتے ہیں، خدا مداخلت کرنا شروع کر دیتا ہے اور آپ کی دعاؤں میں تاثیر آ جاتی ہے، اثر آ جاتا ہے۔ وہ کام جو تھوڑی دیر بعد ہونے ہیں وہ جلدی ہونے لگے پہ نے کس سبب نہ رال وچ روزہ ایڈ ہو گیا نا۔ آپ خالی دعا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، لیکن جب آپ نے روزہ رکھ لیا ہے تو اس میں زیادہ اثر آ گیا۔ روزہ جو ہے، رسولوں نے بھی روزہ اور دعا جب انہوں نے کیا تو خدا کے روح نے انہیں ہدایت کی اور پھر انہوں نے خدمت کا آغاز کیا۔ تو روزہ جو ہے وہ ہدایت کا کام بھی کرتا ہے۔ اور اگر آپ کو یاد ہو یسوع مسیح نے کتنے روزے رکھے؟ 40 دن کا فاقہ، نہیں، ایک ہی روزہ رکھا سی، ایک روزہ رکھا تھا اور وہ 40 دن کا تھا۔ ہاللویا۔ تو یسوع نے 40 روزے رکھے اور ان 40 روزوں کے درمیان جب 40ویں دن لکھا ہے کہ یسوع کو بھوک لگی۔ اب جب بھوک لگی تو وہاں پر آزمانے کے لیے کون بیٹھا تھا؟ شیطان بیٹھا ہوا تھا، اور خدا نے ان کی تمام چیلنجز کا، جو شیطان ان کو آزما رہا تھا، ان کی تمام چیلنجز کا مقابلہ کیا۔ کیسے؟ کلام سے۔ اور خداوند نے روزہ رکھا ہوا تھا۔ آمین۔ خداوند نے روزہ، اپنے تیار تھے وہ روحانی جنگ کے لیے۔ تو روزہ جو ہے وہ آپ کو روحانی جنگ کے لیے تیار کرتا ہے۔ روزہ ہمیں خدا کے لیے خالی کر دیتا ہے۔ ہم اپنے منصوبوں سے بھرے رہتے ہیں، ہر وقت اپنے پلان سے بھرے رہتے ہیں، کھانے پینے سے بھرے رہتے ہیں، ایون گناہوں سے بھی بھرے رہتے ہیں، لیکن جب آپ خدا کے طالب ہو جاتے ہیں تو خدا کا جو ہے وہ آپ کا جو روزہ ہے وہ آپ کو خدا کے لیے خالی کر دیتا ہے۔ تو روزہ اپنے آپ کو خالی کرنے کا بھی نام ہے، تاکہ خدا اپنی مرضی آپ کی زندگی میں پوری کرے، خدا اپنے پلانز آپ کی زندگی میں پورے کریں، خدا آپ اپنے جو پلانز اس نے، آپ بعض اوقات ہوتا ہی ہے کہ آپ اپنے پلانز کو ترجیح دیتے ہیں، لیکن روزہ رکھ کے آپ کہتے ہیں خداوند میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو، میرا نہیں بلکہ تیرا جلال ظاہر ہو۔ تو روزہ یہ بھی ہے، سمبولیکلی آپ کہہ رہے ہیں خداوند تو امپورٹنٹ ہے، میرے خواب امپورٹنٹ نہیں ہے، میرے منصوبے امپورٹنٹ نہیں ہیں، بلکہ تیری حضوری امپورٹنٹ ہے۔ ہاللویا۔ اب پرانے عہد نامہ کے اندر روزہ کی جو روایات ہیں اس میں مقدس موسیٰ نے 2 بار 40 روزے رکھے۔ اب جب 2 بار 40 روزے رکھے، اگر یاد ہو تو ایک بار جب خدا کے کلام کو لینے کے لیے جانا تھا، شریعت کو لینے کے لیے جانا تھا تو تب روزہ رکھا، اور دوسری بار جب لوگوں نے گناہ کر دیا اور خدا لوگوں کو تباہ کرنے کے لیے تیار تھا تو خداوند سے رحم کی اپیل کرنے کے لیے کہ خداوند اپنے لوگوں کو مارنا، تہ تیغ نہ کر بلکہ ان کو بخش دے، تب روزہ رکھا۔ تو آپ روزہ دوسروں کی شفاعت کے لیے بھی رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے گھرانے کے اندر کوئی ہلاکت کے اندر ہے، کوئی نشے کے اندر ہے یا کوئی اور پرابلم ہے تو آپ اس کے لیے بھی روزہ رکھ سکتے ہیں۔ ہاللویا۔ تو مقدس ایلیاہ نے بھی روزہ رکھا، داؤد نے 7 دن اپنے بیٹے کے لیے روزہ رکھا کہ وہ بچ جائے، دانیل نے روزہ رکھا، اور مختلف روزوں کی جو اقسام ہیں آپ کو خدا کے کلام میں سے ملتی ہیں۔ جب یسوع مسیح روزے کے اندر ہیں تو ان کو 3 طرح سے شیطان نے آزمایا۔ لکھا ہے کہ یسوع مسیح کو 40ویں دن کیا لگی؟ بھوک لگی، اور جب بھوک لگی تو وہاں پر ہی جب وہ کمزور تھا، پریشانی کے اندر تھا، بدنی طور پر کمزور ہے، اب کمزوری کے اندر لکھا ہے کہ شیطان ان کے پاس آتا ہے اور شیطان کیا کہتا ہے؟ اگر تو خدا کا
बेटा है, तो इस पत्थर को क्या क्या रोटी बन जा। तो ये तेरा कहना, अब यीशु मसीह ने क्या रोटी बनाना शुरू कर दी? यीशु मसीह ने क्या कहा? लिखा है कि आदमी सिर्फ रोटी से जीता नहीं रहेगा, बल्कि हर एक उस बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। अब दूसरी बात लिखा है कि जब उसकी यहां पर कुछ नहीं बनी, खुदावंद को बहका नहीं सका, डिस्ट्रैक्ट नहीं कर सका, तो फिर वो कहां पर ले गया? पहाड़ पर ले गया। और फिर कहा कि पहाड़ पर जाकर कहा कि अपने आप को नीचे गिरा दे, क्योंकि तेरी बाबत लिखा है कि खुदा के फरिश्ते जो हैं वो तुझे हाथों पे उठा लेंगे और तेरे पांव को ठेस ना लगेगी। लेकिन यीशु मसीह ने कहा कि ये भी लिखा है। वो देखो कलाम सुना रहे हैं, शैतान की कर रहे हैं, तो यीशु मसीह भी अगों की कर रहे हैं। अब आपका जो माइंड है वो ठीक होगा तो आप उसको भी कलाम सुना पाएंगे। अगर आपके माइंड में मुख्तलिफ चीजें घूम रही हैं, दुनिया की चीजें घूम रही हैं, तो शायद उसी को हाँ ठीक ही कह रहे हैं। अगर आपको खुदा के कलाम का पता ही नहीं है तो आप शैतान की बातों में आ सकते हैं। यीशु को क्या कर रहा है? वो आजमा रहा है कलाम के वसीला से। कलाम सुना रहा है कि तेरी बाबत लिखा है कि फरिश्ते तुम्हें क्या करेंगे? हाथों पे उठा लेंगे। लेकिन यीशु ने कहा यह भी लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा की आजमाइश ना कर। अब सबसे बढ़कर अब उसका मेन पॉइंट आपको नजर आएगा। वो लेकर जाता है एक कनगड़े पर, ऊंचे मुकाम पर लेके जाता है और ऊंचे मुकाम पर ले जाकर यीशु से कहता है कि अगर तू मुझे सिजदा कर दे तो ये दुनिया की तमाम शान शौकत मैं तुझे दे दूंगा। सिजदा कर मुझे, प्रस्तश कर मेरी, तो ये तमाम शान शौकत तेरी, तमाम चीजें तेरी। लेकिन यीशु मसीह ने क्या कहा? लिखा है। अब फिर इसके बाद लिखा है। अगर आपको खुदा के कलाम का पता नहीं है तो आप किस तौर पर शैतान के हमलों का मुकाबला कर सकते हैं? तो खुदावंद यीशु जो बियाबान के अंदर है, रोजे की हालत में है, अपना फोकस कहां पर लगाए हुए हैं? खुदा की तरफ लगाए हुए हैं और रोजा रखे हुए हैं। खाने पीने से ज्यादा कीमती क्या है? क्या है? खुदा की हजूरी कीमती है, खुदा का कलाम कीमती है। तो आप भी जब रोजा रखना है तो करना क्या है? दुआ करनी है, खुदावंद की हजूरी के मुश्ताक होना है और फिर इसके बाद कलाम पढ़ना है। अब यीशु ने कहा कि यह भी लिखा है कि सिर्फ किसकी कर इबादत? खुदावंद अपने खुदा की इबादत कर और उसी को सजदा कर। तो कैसे यीशु शैतान के हमलों का मुकाबला कर रहे हैं? जब आप खुदावंद की हजूरी को ढूंढना शुरू करेंगे, तुसी आके थे करी जो प्रस्तिश करनी है, जो करना है वो करें। आप बाजा बजाएं, तबला बजाएं, उसको कोई मसला नहीं है। जब आप सीक्रेट प्लेसेस पे जाके खुदावंद की हजूरी को ढूंढना शुरू करेंगे, उसको मसला होगा और वो आपको आजमाने के चक्कर में आ जाएगा। वो आपके दिल में मुख्तलिफ ख्यालात आप डालना शुरू कर देगा। लेकिन उनको डिफेंड कैसे करेंगे? खुदा के कलाम के वसीला से। आमीन। अगर खुदा के कलाम का आपको पता नहीं है तो आप गुमराह हो सकते हैं, लेकिन अगर खुदा के कलाम का मुताला करते हैं, खुदा के कलाम से आशना है, तो फिर आप उसके हमलों का जवाब दे सकते हैं। आमीन। अब फॉर एग्जाम्पल एक मिसाल से मैं आपको थोड़ा समझाना चाहूंगा। अगर इस छत के ऊपर 50,000 गैलन का एक टैंक पिया होया, फॉर एग्जाम्पल, अब 50,000 गैलन वाटर है, उसमें पानी है। अब वो पानी जो है वो उस टैंक के अंदर है और पाइप जो है सिर्फ 2 इंच का लगा हुआ है। तो उसमें जो फ्लो होगा, क्या वो उस 50,000 के फ्लो को बढ़ा सकता है? नहीं, वो उतना ही रहेगा। आप जितना मर्जी ट्राई कर लें, नीचे बैठ के दुआएं कर लें, जो मर्जी कर लें, वो जो 2 इंची का पाइप है उसमें से पानी कितना आएगा? 2 इंच ही आएगा। ऐसा ही है ना, चेंज नहीं होगा।
اب اوپر بلیسنگ کافی ہیں, برکتیں انلمیٹڈ ہیں, بلیسنگز انلمیٹڈ ہیں, لیکن ہمارا نیچے پائپ جو ہے وہ گناہوں سے بھرا ہوا ہے, ہمارا نیچے پائپ جو ہے وہ کھانے سے بھرا ہوا ہے, ہمارا نیچے پائپ جو ہے وہ دنیا سے بھرا ہوا ہے. تو وہ جو فلو ہے وہ اس کا فائدہ نہیں ہے کوئی, وہ جو برکتیں اوپر ہیں اس کا فائدہ نہیں ہے. وہ برکتیں جب فلو بڑھانا ہے تو اس کے لیے کرنا کیا پڑے گا؟ پائپ کو خالی کرنا پڑے گا, اپنے بدن کو خالی کرنا پڑے گا, اپنی سول کو خالی کرنا پڑے گا. اور جب آپ خالی کریں گے تو وہ برکتیں جو ہیں آپ کی زندگی میں, نہ صرف آپ کی زندگی میں بلکہ آپ کے گھرانے کی زندگی میں فلو کرنا شروع کر دیں گی, جب آپ اپنے بدن کو خالی کرنا شروع کر دیں گے. مرکز 9 باب اور اس کی 29ویں آیت میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح جو ہیں وہ دعا کر رہے ہیں اور نیچے بھیڑ جڑی ہوئی ہے, اور بھیڑ جڑی ہے, اور وہاں پر ایک شخص اپنے بیٹے کو لے کے آتا ہے جس میں گونگی اور بہری بدرو ہے. اب وہ بدرو جو ہیں وہ, اب یسوع تو دعا کر رہے ہیں, لیکن خداوند یسوع نے اس سے پہلے اپنے شاگردوں کو اختیار دیا تھا بدروہوں کو نکالنے کا, بیماروں کو چنگا کرنے کا. اب جب ان کو چنگا کرنے کا اختیار دیا ہے تو وہ بدروہوں کو نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس بدروہ کو جو گونگی بہری ہے اس کو نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور مختلف حربیں انہوں نے شاید استعمال کیے ہوں, لیکن وہ اس بدروہ کو نکال نہیں سکے. اب لکھا ہے کہ یسوع مسیح جو ہیں وہ آتے ہیں اور دیکھتے ہیں, اور بھیڑ میں سے اس بچے کا باپ جو ہے وہ نکلتا ہے باہر اور کہتا ہے کہ اے مالک, اے خداوند, میرے بیٹے پر رحم کر, اس میں گونگی بدروح ہے اور یہ جب چاہتی ہے میرے بیٹے کو پٹک دیتی ہے, اور یہ سخت اذیت کے اندر ہے, مصیبت کے اندر ہے, اس پر رحم کر. میں تیرے شاگردوں کے پاس بھی ان کو لے کے آیا تھا لیکن وہ اس بدروح کو نکال نہیں سکے. یسوع مسیح اس سے پہلے کہ وہ بدروح کو نکالتے اپنے شاگردوں کی طرف دیکھتے ہیں, اور شاگردوں کی طرف دیکھ کے کہتے ہیں اے کم اعتقادو, میں تمہارے ساتھ کب تک رہوں گا. اور پھر اس کے بعد وہ سیکنڈز کے اندر بدروح کو نکال دیتے ہیں, سیکنڈز کے اندر بدروح کو نکال دیتے ہیں. اب وہ ڈرتے تو پوچھتے نہیں ہیں خداوند سے, لیکن بعد میں پوچھتے ہیں کہ خداوند ہم اس بدروح کو کیوں نہیں نکال سکے. یسوع مسیح نے کہا کہ یہ جو قسم ہے یہ دعا اور روزے سے نکلتی ہے. کیسے نکلتی ہے؟ دعا اور روزے کے ذریعے سے نکلتی ہے. آپ کی زندگی میں بھی بہت ساری ایسی پریشانیاں ہوں گی, بہت ساری ایسی جو دعائیں سنی نہیں جا رہی. آپ ایک لمبے عرصے سے دعا کر رہے ہیں, ایک لمبے عرصے سے آپ خدا سے التجا کر رہے ہیں, اور وہ قسم جانے کا نام نہیں لے رہی. تو آپ آج اس کلام سے, اور یہ کلام کا جو بیج جو میں آپ کی زندگی میں بونا چاہ رہا ہوں, یہ آپ لے کے جائیں خداوند کی حضوری میں. یہ قسم جو ہے یہ خالی دعا سے نہیں بلکہ دعا اور روزے سے نکلے گی. اور آپ کو کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ روزہ رکھنے کی ضرورت ہے. آپ خالی دعا کر رہے ہیں, دعا سنی نہیں جا رہی, دعا کے ساتھ روزے کو ملا دیں. تو جو دعائیں سنی نہیں جاتی, خدا جب آپ روزہ رکھ لیتے ہیں تو وہ پوشیدگی میں آپ کو بدلا دیتا ہے. ہاللویا. تو جب آپ اپنی دعا کے ساتھ روزہ ملا دیں گے تو یہ جو بھی قسم ہے, چاہے وہ بدروح کی قسم ہے, چاہے وہ بیماری کی قسم ہے, چاہے کوئی اور قسم ہے, تو وہ دعا اور روزے کے وسیلہ سے نکلنا شروع ہو جائے گی. ہاللویا, ہاللویا.